कज़न मैरिज का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो जेनेटिक प्रॉब्लम्स हैं जो इनकी जनरेशन में ट्रांसमिट होते हैं। बच्चे नुक्स वाले पैदा होते हैं, बच्चे सिंड्रोमिक पैदा होते हैं, बच्चे माज़ूर पैदा होते हैं। एक बच्चा थैलेसीमिया पैदा हो जाए, स्टिल दूसरा, तीसरा, चौथा, और ये डेफ़िनेटली कज़न मैरिजेज़ की वजह से होता है। नाबीना बच्चे हो सकते हैं, बच्चों को हियरिंग लॉस होता है, बच्चे सुन नहीं सकते, बच्चे बोल नहीं सकते। विदाउट स्क्रीनिंग मैरिज बैन है, लेकिन हमारे पंजाब में ऐसा कोई सिस्टम एग्ज़िस्ट नहीं कर रहा। मैम कैसी हैं आप? शुक्र, मैं ठीक। आई एम डॉक्टर शाज़िया बतूल, कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एंड ऑब्स्टेट्रिशियन. I have fellowship in obs and gynae. Second fellowship I have in aesthetic gynecology or cosmetic gynecology, and third I have fellowship in reproductive medicine also. And currently I am running my 2 hospitals by the same name of Shazia Zaid Medical Complex, branch 1 and branch 2. मैम पहले तो हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आपने हमें कीमती टाइम में से टाइम दिया। मैम आज हमारे मुआशरे में एक बड़ा अहम मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं, कज़न मैरिज। तो कज़न मैरिज से डॉक्टर्स क्यों मना करते हैं कि कज़न मैरिज नहीं होनी चाहिए? किन वजूहात की बिना पर, क्या पेचीदगियाँ होती हैं जिनकी वजूहात पे मतलब डॉक्टर मना करते हैं कि कज़न मैरिज नहीं होनी चाहिए? एक्चुअली कज़न मैरिज हमारे कंट्री में एक तो बहुत कॉमन है। सेकंड, कज़न मैरिज का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो जेनेटिक प्रॉब्लम्स हैं जो इनकी जनरेशन में ट्रांसमिट होते हैं, और इन जेनेटिक प्रॉब्लम्स की वजह से बच्चे नुक्स वाले पैदा होते हैं, बच्चे सिंड्रोमिक पैदा होते हैं, बच्चे माज़ूर पैदा होते हैं। और हमारी सोसाइटी ऑलरेडी मल्टीपल जेनेटिक प्रॉब्लम्स और ये नुक्स वाले बच्चों की प्रॉब्लम्स से बहुत ज़्यादा बर्डनड है। और थैलीसीमिया के बारे में है, डॉक्टर्स का इंकशाफ है कि थैलीसीमिया की जो बीमारी है ना वो जेनेटिक इश्यूज़ की वजह से होती है। बिल्कुल, थैलेसीमिया 100% एक जेनेटिक प्रॉब्लम है जो फैमिली टू फैमिली रन करता है, ट्रांसफ़र होता है। और हमारे मुल्क में थैलेसीमिया की स्क्रीनिंग का एब्सोल्युटली कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, लोग टेस्ट नहीं करवाते। इवन अगर एक बच्चा थैलेसीमिया पैदा हो जाए, स्टिल दूसरा, तीसरा, चौथा, इस होप पे कि अगला बच्चा नॉर्मल हो जाएगा। और ये डेफिनेटली कज़न मैरिजेज़ की वजह से होता है। कज़न मैरिजेस, फर्स्ट कज़न, सेकंड कज़न, चचाजाद, खालाजाद, मामूजाद, इस तरह फर्स्ट कज़न में ये बीमारी ज़्यादा देखने में आई है या सेकंड? जो थैलेसीमिया स्पेसिफिकली है ये तो फर्स्ट कज़न्स में होता है, इसलिए कि ये हर जनरेशन में होता है। लेकिन कुछ ऐसे सिंड्रोम्स या बीमारियां या जेनेटिक प्रॉब्लम्स मौजूद हैं जो फैमिलीज़ या जनरेशन स्किप करते हैं कि अगर मेरे ग्रैंड पेरेंट्स में कोई प्रॉब्लम था तो इट्स नॉट कंपलसरी कि वो मेरे पेरेंट्स में होगा। कौन कौन सी वो बीमारियां जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती हैं? जो हमारे जेनेटिक प्रॉब्लम्स हैं इसमें थैलेसीमिया है, इवन डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, फिर हमारे सिंड्रोम्स हैं, डाउन सिंड्रोम है, एडवर्ड है, मैकल्स ग्रूबर सिंड्रोम एक बहुत ही लीथल एक सिंड्रोम है जिसमें बच्चे सर्वाइव ही नहीं करते। आपकी प्रेगनेंसी 4 या 5 महीने तक जाएगी, आपका बच्चा डायग्नोज हो जाता है। और ये जो मैकल्स ग्रूबर सिंड्रोम में बच्चे के ऑलमोस्ट सारे सिस्टम्स अफेक्टेड होते हैं। स्पाइन ख़राब है, हार्ट ख़राब है, एब्डोमेन ख़राब है, किडनी ख़राब है, एंड एट 5 मंथ यू हैव टू मिस कैरी दैट। और अगर मिस कैरेज नहीं होता तो बच्चे फिर अब नॉर्मल पैदा होते हैं? एबनॉर्मल कुछ ऐसे सिंड्रोम्स हैं जिसमें बच्चे एबनॉर्मल पैदा होते हैं, कुछ ऐसे सिंड्रोम्स हैं जो इसमें बच्चे पेट में ही फौत हो जाते हैं। तो इट्स ट्रॉमेटिक फॉर फीमेल इन बोथ वे कि अगर आपका बच्चा रिकरेंटली पेट में फौत हो रहा है, स्टिल यू आर कैरिंग बर्डन ऑफ प्रेगनेंसी, एंड देन आपके पास कुछ आउटकम नहीं है। और अगर आपका एबनॉर्मल बच्चा पैदा हो जाता है तो वो फॉर लाइफ आपके लिए और सोसाइटी के लिए डेफिनेटली बर्डन एंड मुश्किल होता है मैनेज करना। इवन आई नो सम फैमिलीज़ पर्सनली जिनका पहला बच्चा नुक्स वाला पैदा हुआ है एंड दे नेवर ऑप्टेड फॉर सेकंड प्रेगनेंसी कि हम ये बच्चा नहीं मैनेज कर सकते, तो देन वाई। मैम एक तहकीक के मुताबिक अगर 1000 बच्चे की बर्थ होती है तो उसमें से 70% जो बच्चे हैं ना, 1000 में से 70% बच्चे या तो अब नॉर्मल पैदा होते हैं या फिर मर जाते हैं, या फिर अगर उनकी बर्थ हो भी जाती है तो 5 साल की उम्र से पहले वो मर जाते हैं। इसमें कितनी रियलिटी है? इसमें बिल्कुल हमारी कंट्री में जो अर्ली न्यूनेटल डेथ रेट है वो कॉन्टीन्यूसली इंक्रीज़ हो रहा है, और अब हमारा जो लेटेस्ट डाटा है उसमें 73% तक चला गया है।
اور اس میں ملٹیپل کازز موجود ہیں. اس کی ایک ریزن نقص والے بچے ہیں جو کہ ڈیفینیٹلی کزن میریجز سے یا جینیٹک پرابلم سے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری کنٹری میں میل نیوٹریشن بہت زیادہ ہے, بچے پری ٹرم پیدا ہو جاتے ہیں, وقت سے پیدا ہو جاتے ہیں, خواتین انیمک ہیں. تو یہ سارے فیکٹرز مل کے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. نابینا بچے بھی پیدا ہوتے ہیں. نابینا بچے ہو سکتے ہیں, بچوں کو ہیئرنگ لاس ہوتا ہے, بچے سن نہیں سکتے, بچے بول نہیں سکتے. پھر موسٹ لیتھل ایک اسکن کی ڈیزیز ہے جو اسپیسیفکلی کزن میریجز سے ہوتی ہے اور جینیٹک ہے, اور اس میں بچوں کی اسکن بالکل ایسی ہوتی ہے جس طرح اس کے اوپر ٹکڑے ٹکڑے سے ہارڈ سے ہوں. اٹ ڈزنٹ لک لائک ہیومن اسکن, مطلب یو کانٹ سی دیٹ. اینڈ آئی ہیو پرسنلی سین 1 اور 2 اس طرح کے بچے جو پیدا ہوئے, اور آپ کے لیے اور فیملی کے لیے بالکل مشکل ہوتا ہے کہ یار آپ نے اس بچے کو کس طرح دیکھنا ہے, مینیج کرنا ہے. الٹیمیٹلی ان بچوں کی بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے. کزن میرج کا ایک یہ ایشو ہوتا ہے نا کہ پیرنٹس بہت ارلی ایج میں بچوں کے رشتے طے کر دیتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں آپ کے بابا نے کیا, آپ کی دادوں نے کیا. تو وہ خاندان میں کچھ فیملیز ایسی ہوتی ہیں کہ جن کا یہ ہوتا ہے کہ ہم نے نہیں شروع سے رشتہ کیا ہوا ہے, ہم نے ادھر ہی کرنا ہے. وہ چچا زاد سے ہوتا ہے, خالہ زاد سے, ماموں زاد سے, تو وہ رشتے ہو جاتے ہیں. اصل میں سوسائٹی میں ایک یہ بڑا اہم عنصر ہے. بالکل یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں اپنے پیرنٹس اور گرینڈ پیرنٹس کی جو ویوز ہیں یا جو ان کی مورل ویلیوز ہیں وہ رسپیکٹ کرنے چاہیے. بٹ اب دنیا سائنٹیفک ہو گئی ہے اور ہر چیز ایویڈنس بیسڈ ہے, سو وی مسٹ بی ریئلسٹک. اگر ہمیں پتہ ہے کہ یار ہماری فیملی میں ایک ڈیزیز چل رہی ہے, جینیٹک پرابلم چل رہا ہے, بچے افیکٹڈ ہیں, بچے معذور ہیں, بچے نقص والے ہیں, بچے فوت ہو جاتے ہیں, مس کیریج ہو جاتے ہیں, دین وی مسٹ بی ریئلسٹک کہ اگر آپ کے پاس آپشنز موجود ہیں, اور اگر اسٹل آپ کے جو مورل ہیں ویلیوز نہیں الاؤ کرتی آپ کو, تو یو کین گو فار ایویڈنس بیسڈ. آپ اپنی اسکریننگ کروائیں, آپ اپنے تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ کروائیں, بلڈ گروپ کمپیٹیبلٹی چیک کروائیں. تھیلیسیمیا بڑا دیکھنے میں آیا ہے. تھیلیسیمیا کی جو سب سے اہم وجہ دیکھنے میں آئی ہے وہ یہی ہے کہ جب آپ کزن میرج کرتے ہیں. اٹس 100% جینیٹک. آؤٹ آف کزن میرج بھی ہو سکتا ہے, لیکن اگر ایک فیملی میں تھیلیسیمیا ہے تو کزن میریجز سے 100% بچوں میں ہوگا. ٹھیک ہے. اگر ایک فیملی میں مطلب ایک وراثتی بیماری چل رہی ہے, اگر ایک لڑکی کو کوئی بیماری وراثتی بیماری چل رہی ہے, اس کی شادی آؤٹ آف فیملی کر دیتے ہیں, تو پھر کتنے % چانسز ہوتے ہیں؟ پھر چانس کم ہو جاتا ہے. کزن میریجز میں اگر آپ کا 5 to 7% چانس ہے, تو جو جنرل پاپولیشن کا رسک ہے وہ 1 to 2% ہے. تو آپ کا جو رسک ہے وہ مور دین ہاف ریڈیوس ہو جاتا ہے. یہ فیملی کے حوالے سے مطلب جو فیملیز ارلی ایج میں بچوں کے رشتے کر دیتی ہیں, ان کے لیے آپ کیا میسیج دینا چاہیں گی اور پبلک کو کیا میسیج دینا چاہیں گی؟ بیسیکلی اٹس ناٹ اونلی کہ جو لوگ ارلی رشتے کر دیتے ہیں ان کے لیے تو ڈیفینیٹلی ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ اب دنیا ایڈوانسڈ ہو گئی ہے. آپ کے بچے نے بڑے ہو کے کتنا پڑھنا ہے, کیا آپٹ کرنا ہے, کیا نہیں کرنا, مطلب اٹس ٹوٹلی رانگ کہ آپ بچے کو ڈیسیژن پاور نہیں دے رہے. اور آپ پھر ارلی جو رشتے ہوئے ہوتے ہیں اس میں شادیاں بہت جلدی ہو جاتی ہیں, لوگ اپنا کیریئر نہیں پرسو کر سکتے, لوگ پڑھ نہیں سکتے. اور اگر آپ نے کرنا بھی ہے تو ایٹ لیسٹ آپ اسکریننگ آپٹ کریں, تھیلیسیمیا اسکریننگ لازمی کروائیں. اس لیے کہ دنیا میں ایون ہمارے اپنے کنٹری میں ڈسٹرکٹ ہمارا جو ہے پروونس بلوچستان, وہاں پہ اسکریننگ ہوتی ہے. اور کچھ ایسی ہمارے اپنے کنٹری میں کچھ ایسے ہیں ایریاز جہاں پہ اسکریننگ ہوتی ہے یا وداؤٹ اسکریننگ میرج بین ہے, لیکن ہمارے پنجاب میں ایسا کوئی سسٹم ایگزسٹ نہیں کر رہا, اور تھیلیسیمیا کا برڈن ہماری کنٹری میں بڑھتا جا رہا ہے. جی ناظرین, آپ نے ڈاکٹر شازیہ زاہد سے سنا کہ کس طرح کزن میرج جو ہے وہ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے خطرناک ہو سکتی ہیں, کیا کیا ایک پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں, کیا کیا پرابلمز ہماری آنے والی نسلوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. یہ مسئلہ صرف میرا آپ کا نہیں, یہ ہماری پوری قوم کا مسئلہ ہے کہ لوگ شادیاں کر دیتے ہیں, کزن میرج کر دیتے ہیں, نہیں یہ تو ہمارا اپنا ہے. تو اس سے ہماری آنے والی نسل پہ کیا افیکٹڈ پڑ رہے ہوتے ہیں, اس بات کو دیکھنا ہے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سونیا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.